बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाजरीन, आ गई हूँ मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें। आपको देख के पता चल ही गया होगा कि आज हमारे घर है जी बहू के मैके वालों की दावत। तो ये देखें जी, साथ में तैयारियाँ जो हैं जारी हैं। मछली तली जा रही है और साथ में इन्होंने फ्राई करनी है। साथ में अभी इनको जो है ना, साथ में बिरयानी की देग बन गई है। और साथ में ये देखे मछली तलने के लिए सारा सेटअप इन्होंने ना छत पे मैंने बनाया हुआ था। मैंने सोचा कि नीचे इतना रश हो जाएगा, और आपको पता है आजकल सर्दी है, सर्दी में गैस भी बिल्कुल कम आता है। तो इसलिए ये देखें जी, सारी चीज़ें जो है ना मैंने उसकी ऊपर तैयारी की हुई थी। और साथ में सुबह सुबह का टाइम था, मैंने सोचा कि उनके आने से पहले ही जो है ना घर की जो है ना तैयारियां मुकम्मल होनी चाहिए। तो सबसे बेस्ट ये देखें जी, माशाल्लाह सलाद का देखें ज़रा सेटअप जो है ना, होता है ना जैसे मैरिज हालों में, उस तरह है। तो ये देखें जी, ये हमारे नाई साहब हैं। और साथ में इन्होंने ये बनाना था मसाला, तो मैंने इनको बोला चाचू जी इधर आए, मैंने आपको ना आपके हाथ वाश करवाने हैं। ये साथ में जी बकरा बना हुआ है, बकरे का बीफ मतलब है कि सबसे पहले उसने ये बना के रखा। उसके बाद मछली जो है उसको फ्राई किया। मैंने आज थोड़ा सा रेस्ट किया, क्योंकि आपको पता है थकावट इतनी हो जाती है काम करते करते। तो मैंने सोचा कि चलें, एक तो गैस नहीं है और साथ में ज़्यादा बंदे थे, तो मैंने सोचा कि चलें इनको ना बुला लेते हैं। ये बड़ा अच्छा खाना बनाते हैं, तो माशाल्लाह है भी थोड़े से जो है ना बहुत ही अच्छे हैं। तो इसलिए मैंने सोचा कि चलें, ये घर के हमारे बंदे हैं तो इनको जो है ना, क्योंकि हमारे जानने वाले हैं ना, तो इसलिए इनका हमें पता भी था। काफ़ी ये घरों के ना खाना वगैरह बनाते हैं। हाँ, देग जो होती है ना वो बहुत ही अच्छी बनाते हैं माशाल्लाह, जैसे कि मैरिज वालों की तरह। तो शादी पे जो है ना, जो हमारे में लीम और चावल थे ना वो इन्होंने बनाए थे। और साथ में माशाल्लाह ये ना मैरिज वालों में भी जाके ना खाना वगैरह बनाते हैं, क्योंकि उधर आपको पता है एक साइड पे सारी चीज़ें होती हैं, तो वो साइड पे जाके ना खाना वगैरह बनाते हैं। और मुझे कहने लगे कि बेटा आपने टेंशन नहीं लेनी, अगर कोई आपको कमी हुई तो आपने मुझे ज़रूर बताना है। तो वाकई में जो है ना हमारे मेहमान आए थे, उन्होंने भी वाकई में इनको ना तकरीबन टिप दी थी माशाल्लाह। तो काफ़ी वो अच्छे खुश हुए, कहते हैं कि वाकई में इनके हाथ में ना लज्जत है, तो जायका भी है। तो माशाल्लाह काफ़ी अच्छे। अच्छा जी, हाँ तो ये जो बर्तन है ना, ये कुछ इनको ज़रूरत थी वो वाले हैं, कुछ जो मेरे ना बर्तन वो जो मैंने लगाने थे ना उनके लिए, बर्तन खाने के लिए, वो मैंने सोचा कि चले इनको ना मैं अच्छी तरह वाश करती हूँ। और मुझे कह रहे थे कि बेटा आपने ना चावल नहीं मुझे अच्छे वाले ला के दिए। मैंने उनको बोला कि नहीं, मैं जहाँ से लाती हूँ ना, इम्तियाज़ मार्ट से मैं लेके आती हूँ, तो वो तो माशाल्लाह इतने अच्छे चावल होते हैं। तो कहते हैं चले जी ठीक है। ये जी मीठे के लिए मैंने बर्तन जो है ना वाश कर रही हूँ। और सबसे पहले जो जिन जिन चीज़ों के अंदर ना डिश बना के रखनी थी ना, वो मैंने बर्तन सारे वाश कर दिए। मैं भी ऊपर आ गई थी साथ हाँ जी, साथ में जो मैंने नीचे वाले सारे काम ख़त्म किए, घर को अच्छी तरह साफ़ किया। और साथ में बच्चों को बोला कि ये कर लो वो कर लो, सबको मैंने एक एक काम पे लगाई थी। एक को मैंने डस्टिंग पे लगाया और दूसरे को मैंने बोला कि आप ना ये वाला कर लें वो वाला कर लें। बस इस तरह सबको ना मैंने अपने अपने काम पे जो है ना लगाई थी। और मैं ये सारे बर्तन जो जिनकी मुझे ज़रूरत है ये मैं सारे ये थे इधर ही। ये देखे सारा सामान जो है ना ऊपर आया पड़ा हुआ था। साथ में ये देखे माशाल्लाह सबसे ज़्यादा जो है सैलड इतनी प्यारी लग रही थी ना। और उसके बाद ये देखें जी माशाल्लाह, और साथ में बच्चों ने बोला कि अम्मी मामा जी हमें ना वो चाहिए, क्या उसको कहते हैं, चिप्स वगैरह बनानी थी। तो चाचू साहब कहते हैं कि चलें जी बेटा मैं बना देता हूँ। मैंने कहा चलें जी ठीक है। आज मैं जी सारा दिन रेस्ट करूँगी। और मुझे आज फिर गुस्सा आ गया। क्यों आ गया? यही था कि जो है ना काम जो है ना ऊपर वाला जो बहुत मुश्किल हो गया था, क्योंकि बार बार नीचे जाना आना, इसलिए ना थोड़ा सा मुश्किल हो गया था। तो मैंने इनको बोला कि चलें जी ऊपर वाला जो काम है ना वो मैं देख लेती हूँ, आप नीचे वाला सारा देख लें। बच्चों को मैंने बोला है। और साथ में ये मुझे कह रहे थे कि इधर बर्तन जो है ना सारे उठा के नीचे ले जाओ। और साथ में ये देखें जी साथ पता नहीं थी वीडियो बन रही। हाँ, तो साथ में मुझे नहीं था पता कि वीडियो जो चल रही है, और साथ में इन्होंने मुझे बताया ही नहीं था, तो साथ में वीडियो मेरी स्टार्ट की हुई थी। अच्छा जी, चार पाइयाँ मैंने कुछ इस तरह इधर सेट कर दी हैं। ये कमरे का माहौल आपको दिखाई देती हूँ, क्योंकि आजकल मेरी जो रैश है वो ऊपर है। हम जो है ना दोनों मियाँ बीवी कभी छत पे होते हैं, कभी नीचे चले जाते हैं, कभी बच्चे ऊपर आ जाते हैं। बस इस तरह सर्दी है ना, सर्दी की वजह से कभी होता है ना
بندے کا نہیں بھی ایسے بیٹھنے کا دل کرتا ہے تو بندہ کافی ٹائم ہو جاتا ہے. تو بچے جو ہیں رات کو سو جاتے ہیں تو پھر ہم کہتے ہیں کہ چلیں جی ادھر ہم چلے جاتے ہیں چھت پہ. کبھی بچے آ جاتے ہیں کبھی ہم آ جاتے ہیں. تو اس لیے یہ دیکھیں جی یہ چاول جو ہماری شادی پہ بچے تھے وہ بھی ہمارا توڑا پڑا ہوا ہے. ابھی اس کو بھی میں نے ڈالنا ہے کیونکہ کافی کام تھا. تو شکر اللہ کا کیا کہ یہ ساتھ ساتھ جو ہے نا کام ختم ہوتے جا رہے ہیں. اور میں آج جو ہے نا ان تیاریوں میں تھی کیونکہ پہلے تو میں سب سے زیادہ میں خود ہی کھانا بناتی ہوں، لیکن آج میں نے کہا ہے چلیں جی اگر زیادہ بندوں کا ہے تو کچھ میں نا آج کام بھی کافی زیادہ کیا تھا. تو پیارے ناظرین اگر آج کی ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے ضرور لائک کرنا ہے اور شیئر کرنا ہے، سبسکرائب بھی کرنا ہے. اور یہ دیکھیں چاچو صاحب کا جو ہے نا سائیکل وہ بھی میرے میاں صاحب اوپر ہی چھت پہ لے آئے تھے. اور ساتھ میں یہ صبح میں نے سب سے پہلے جو ہے نا 2 کمبل اور ساتھ میں ایک بیڈ شیٹ جو ہے نا وہ بھی میں نے رات کے بھگو کے رکھی ہوئی تھی، وہ میں نے واش کی. اس لیے میں نے ان کو لگا لیا تھا. میں نے ان کو بولا کہ چلیں آپ نہ کاٹ دیں. ساتھ میں یہ جی انڈے آلو جو ہیں بریانی کے لیے ابال کے میں نے ان کو دے دیے تھے نیچے گیس پہ. تو مجھے کہہ رہے تھے کہ بیٹا آپ چھوڑ دو میں کر لیتا ہوں. میں کہا نہیں چلے کوئی بات نہیں میں بھی آپ کے ساتھ ساتھ کرتی ہوں. تو انہوں نے نا دیج کے جو ہے اتنے گندے کاٹ دیے تھے، اتنے گندے کاٹ دیے. جب میں ان کو دیکھتی تھی نا تو مجھے نہیں تھا پتہ، میں نیچے کام کر رہی تھی. تو یہ لکڑیاں ہماری شادی پہ بچی ہوئی تھی، کافی زیادہ لکڑ جو ہے نا کافی زیادہ تھی. تو بالکل یہ نا بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے فٹو فٹ سے کھانا بنا لیا تھا. اور انہوں نے مجھے بتایا نہیں تھا، میں اس لیے تھوڑا سا غصہ بھی کر رہی تھی کہ اگر آپ مجھے بتا دیتے تو یہ جو دیج کے ہیں نا ان کے نیچے کچھ لگا لینا تو پھر یہ اتنے جو ہے نا گندے نہیں لگتے، پھر جلدی صاف ہو جاتے ہیں. تو ابھی تھوڑا سا ہوگا تو مشکل ہی، لیکن کوئی بات نہیں یہ بعد میں دیکھیں گے. سب سے پہلے جو ہے نا آج کی جو ہے نا تیاری جو ہے وہ سب سے میں کہتی ہوں اچھی سی جو ہو جائے. اچھا جی میں ساتھ میں انڈے جو ہے نا وہ بہت گرم تھے، مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ رہنے دو میں کر دیتا ہوں. میں کہا نہیں چلے کوئی بات نہیں. تو میں نے ان کو رکھ دیا تھا اور ساتھ میں جو آلو ہیں ان کے چھلکے اتارنے لگ پڑی تھی. اور ساتھ میں گرم بہت تھے، میرے سے نا پکڑے نہیں تھے جا رہے. اور میں نے سوچا کہ چلے 2 منٹ چھوڑ دیتی ہوں پھر ان کو بعد میں دیکھتی ہوں. تو پہلے میں جو باقی کا کام ہے نا وہ دیکھ لیتی ہوں. برتن وغیرہ جو آپ آج کل ہم نے سارے جو ہے نا چھت پہ رکھے ہوئے ہیں. تو کیونکہ شوق ہے جو ہے نا برتنوں والا میں اوپر لے آئی تھی تو اس لیے سارا سیٹ اپ جو ہے نا برتنوں کا اوپر آ گیا. کچھ ہیں جو برتن کے نیچے کچن میں پڑے ہوئے ہیں، کچھ جو ہے نا باقی کے ادھر ہی اوپر ہی ہیں. تو یہ دیکھیں جی اچھا جی مجھے نا ضرورت تھی چھری کی، مجھے مل نہیں تھی رہی، وہ میں ڈھونڈ کے لے آئی ہوں. اور میں نے چاچو جی کے ساتھ جو ہے نا تھوڑی سی ہیلپ کی ہے کیونکہ پہلے بھی میں نے کروائی تھی لیکن میرے آنے سے پہلے انہوں نے نا کام سٹارٹ کر لیا ہوا تھا، ورنہ تو میں بھی ان کے ساتھ لگ جاتی. اچھا جی اس کے بعد ماشاءاللہ جی آ گئے تھے مہمان. ان کو سب سے پہلے بچوں نے دیا جوس اور ساتھ میں نیمکو لیز وغیرہ اس طرح کچھ تیاریاں جو ہے نا ساتھ میں بھی نیچے آ گئی تھی. اور یہ چمچے وغیرہ ساری بچوں کو نکال کے میں دے رہی تھی. میں ان کو کہہ رہی تھی کہ یہ نئی والی ہیں، یہ پورا سیٹ ہے، اس طرح میں کچھ بتا رہی تھی. اور ساتھ میں مجھے کہہ رہے تھے کہ ماما آپ نے اوپر والا کام دیکھ لیا. میں کہ ہاں جی میں اوپر والا سابرا دیکھ آئی ہوں. اور ساتھ میں یہ جو چھوٹیاں بیٹیاں جو ہیں نا وہ ساتھ ساتھ لگی ہوئی تھی. یہ دیکھیں جی سب ماشاءاللہ بیٹھے ہوئے ہیں. ساتھ میں چپس وغیرہ بھی تیار ہو گئی تھی، کھانا وغیرہ بھی تیار ہو گیا تھا. یہ دیکھیں بریانی اور ساتھ میں سالن وغیرہ بڑا اچھا، مچھلی بڑی پیاری اس نے بنائی تھی، بہت ہی مزے کی تھی. ساتھ میں ہم نے کچھ نان لے آئے تھے، کچھ جو ہے روٹی لے آئے تھے اس طرح. ساتھ میں یہ سلاد رکھی، ساتھ میں رائتا وغیرہ ساری چیزیں جو ہے نا میں نے سوچا کہ چلیں کیوں نہ میں آج اپنے ناظرین کے ساتھ بھی شیئر کرتی ہوں یہ چھوٹی سی ویڈیو. اگر آپ کو اچھی لگے تو آپ نے ضرور لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے. یہ دلہن صاحب کے جی میری بہو کے 3 بھائی ہیں. تو ماشاءاللہ ہاں ایک بہن ہے اور 3 بھائی ہیں اس کے. تو ماشاءاللہ ان کی بڑی لاڈلی سی ہے، ہماری بھی بڑی لاڈلی ہے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے. جو مجھے کہتے ہیں نا کہ بہو اور ساس انشاءاللہ میں کہتی ہوں کہ میں نے زندگی میں نا بڑے جو ہے نا جو ٹائم دیکھے ہیں نا وہ میں اب اس کو نہیں دکھاؤں گی انشاءاللہ. یہ میرا جو ہے نا ہر بندے سے وعدہ ہے، یوٹیوب فیملی سے وعدہ ہے، میرا اپنوں سے بھی وعدہ ہے جو کمنٹ کرتے ہیں نا اس طرح. اچھا جی ساتھ میں بیٹی کو وہ دے کے گئے تھے پیسے اور اپنی بیٹی کو بھی دے کے گئے اور چھوٹے کو بھی دے کے گئے. سب اتنے خوش ہو رہے تھے. بیٹی کہہ رہی تھی آج تو میری دیہڑی جو ہے نا وہ لگ گئی ہے، اس طرح وہ بڑی خوش ہو رہی تھی. ساتھ میں یہ چھوٹو جو ہے وہ بڑا خوش ہو رہا تھا. ابھی بیٹی اس دن جو ہے نا ادھر ہی تھی نا اس لیے. ساتھ میں یہ دیکھے سارے بیٹھ کے نا وہ جلے گئے تھے اور ساتھ میں سارے بیٹھ کے نا میرے کمرے میں. تو یہ جی لوڈو وغیرہ کھیل رہے تھے اور ساتھ میں جی چھوٹو جو ہے وہ بھی بڑا خوش ہو رہا تھا. اس کو لگ رہا تھا کہ سب سے میری ویڈیو بنا رہے ہیں تو وہ ایک طرف ہی دیکھ ہی رہا تھا. یہ دیکھیں اتنا خوش ہوتا ہے ماشاءاللہ.
इसको लगता है कि बस ना ये अभी इसको छोटा है, लेकिन इसका दिल करता है कि अभी से मुझे ना बस मोबाइल पकड़ा दें और मैं सारे काम कर देता हूँ इनके। तो प्यार नाज़रीन, अगर आज की वीडियो अच्छी लगे तो आपने ज़रूर लाइक करना है और शेयर करना है, सब्सक्राइब भी करना है। मिलते हैं फिर इसी तरह एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय। वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक शेयर करें, माशाल्लाह तो आपने ज़रूर